تدریس کر رہے تھے. یہ ہمارے مدرسے کے کچھ احباب ہیں اور اب میں زحمت کلام بھی آپ ہی کو دوں گا، ہمارے مہمان شاعر صاحب عبدالحمید. اور ہم فخر کر سکتے ہیں کہ 25 سال بعد عبدالحمید صاحب کسی شاعر میرا کبھی نام برزم بھاٹی ہے، جس نام سے اہل عرب مجھے جانتے ہیں، برزم بھاٹی. اللہ شاعر ہے. خلاف حق تیری تعظیم کر ہی لیتے ہیں، خلاف حق تیری تعظیم کر ہی لیتے ہیں، جو تو کہے تجھے تسلیم کر ہی لیتے ہیں. خلاف حق تیری تعظیم کر ہی لیتے ہیں، جو تو کہے تجھے تسلیم کر ہی لیتے ہیں. یہ دشمنی کا شجر ٹھنڈی چھاؤں کیا دے گا، یہ دشمنی کا شجر ٹھنڈی چھاؤں کیا دے گا، انا کی شاخ کو دو نیم. یہ دشمنی کا شجر ٹھنڈی چھاؤں کیا دے گا، انا کی شاخ کو دو نیم کر ہی لیتے ہیں. ذرا سی بات کوئی حشر کرنے دے برپا، ذرا سی بات کوئی حشر کرنے دے برپا، ذرا سی بات میں ترمیم کوئی حشر کرنے دے برپا، ذرا سی بات میں ترمیم کر ہی لیتے ہیں. ہمارے ہاتھ لگے تھے لہو لہو لمحے، ہمارے ہاتھ لگے تھے لہو لہو لمحے، جو تم کہو انہیں تقسیم. ہمارے ہاتھ لگے تھے لہو لہو لمحے، جو تم کہو انہیں تقسیم کر ہی لیتے ہیں. بس اس خیال سے راکی زبان نہیں کھولی، بس اس خیال سے راکی زبان نہیں کھولی، بکھرتے رشتوں کو تجسیم کر ہی لیتے ہیں. بس اس خیال سے راکی زبان نہیں کھولی، بکھرتے رشتوں کو تجسیم کر ہی لیتے ہیں. خلاف حق تیری تعظیم کر ہی لیتے ہیں، جو تو کہے مقدر سنوار لیتے ہیں. ہم اس طرح بھی مقدر سنوار لیتے ہیں، کوئی بھی رخ ہو نیا روپ دھار لیتے ہیں. ہم اس طرح بھی مقدر سنوار لیتے ہیں، کوئی بھی رخ ہو نیا روپ دھار لیتے ہیں. دکھائیں تم کو تخیل کی شوبدہ بازی، دکھائیں تم کو تخیل کی شوبدہ بازی، خدا کی گود میں لطف بہار لیتے ہیں. دکھائیں تم کو تخیل کی شوبدہ بازی، خدا کی گود میں لطف بہار لیتے ہیں. ہمارا ظرف تو دیکھو خوشی ملے نہ ملے، ہمارا ظرف تو دیکھو خوشی ملے نہ ملے، غموں کی دھوپ سے چہرہ نکھار لیتے ہیں. ہمارا ظرف تو دیکھو خوشی ملے نہ ملے، غموں کی دھوپ سے چہرہ نکھار لیتے ہیں. نہ فکر تشنہ لبی ہے نہ ابر سے امید، نہ فکر تشنہ لبی ہے نہ ابر سے امید، حیات کیسی بھی گزرے فکر تشنہ لبی ہے نہ ابر سے امید، حیات جیسی بھی گزرے گزار لیتے ہیں. ڈرائیور صاحب شعر ہے دیکھیے. ہے بام درد کی ہوس تم کو آؤ لے جاؤ، ہے بام درد کی ہوس تم کو آؤ لے جاؤ، ہم اپنے نام کی تختی اتار لیتے ہیں. بام درد کی
तुमको, आओ ले जाओ। है बामो दर की हवस तुमको, आओ ले जाओ। हम अपने नाम की तख्ती उतार लेते हैं। बस ये देखना कि ये जिंदगी का जुआ है सुकून दिल के लिए। ये जिंदगी का जुआ है सुकून दिल के लिए। मजा न जीत में आए। ये जिंदगी का जुआ है सुकून दिल के लिए। मजा न जीत में आए तो हार लेते हैं। खामोशियों का भरम टूटने से पहले ही, खामोशियों का भरम टूटने से पहले ही खुद अपने आप को राखी पुकार लेते हैं। खामोशियों का भरम टूटने से पहले ही खुद अपने आप को राखी पुकार लेते हैं। हम इस तरह भी मुकद्दर संवार लेते हैं। कोई भी रुख हो नया रुख था। और हो जाए सर, और हो जाए, और हो जाए सर, और हो जाए सर। राजीव साहब तफरीक खैर और शर का जरिया कोई तो हो। जरिया कोई तो हो। फिर औनियत की भीड़ में मूसा कोई तो हो। तफरीक खैर और शर का जरिया कोई तो हो। फिर औनियत की भीड़ में मूसा कोई तो हो। और मुमकिन है इसके बाद दरे अम हो कुशा। मुमकिन है इसके बाद दरे अमन हो कुशा। पहले किसी महाज पे पसवा कोई तो हो। मुमकिन है इसके बाद दरे अमन हो कुशा। पहले किसी महाज पे पसवा कोई तो हो। तो कैसी है ये बहार में पतझड़ की बाज़गश्त। कैसी है ये बहार में पतझड़ की बाज़गश्त। गुस्ताख मौसमों का बुलावा कोई तो हो। कैसी है ये बहार में पतझड़ की बाज़गश्त। गुस्ताख मौसमों का मुदावा कोई तो हो। ये जिंदगी है या कोई आसेब का सफर। ये जिंदगी है या कोई आसेब का सफर। इस बहरे बेकरार में जजीरा कोई तो हो। ये जिंदगी है या कोई आसेब का सफर। इस बहरे बेकरार में जजीरा कोई तो हो। ये क्या कि उम्र भर रहे ख्वाबों के हम सफर। ये क्या कि उम्र भर रहे ख्वाबों के हम सफर। कागज की कश्तियों का किनारा कोई तो हो। ये क्या कि उम्र भर रहे ख्वाबों के हम सफर। कागज की कश्तियों का किनारा कोई तो हो। कब तक सजाए फिरते रहें सर पे गम की धूप। कब तक सजाए फिरते रहें सर पे गम की धूप। इस रहगुजारे जीस में साया कोई तो हो। और हमने तो इस ख्याल से रोने दिया उसे। हमने तो इस ख्याल से रोने दिया उसे। यादों के रेगजार में चश्मा कोई तो हो। हमने तो इस ख्याल से रोने दिया उसे। यादों के रेगजार में चश्मा कोई तो हो। दुश्मन को ये समझ के गले से लगा लिया। दुश्मन को ये समझ के गले से लगा लिया। इस शहर नाशनास में अपना कोई तो हो। दुश्मन को ये समझ के गले से लगा लिया। इस शहर नाशनास में अपना कोई तो हो। और राती बसाते वक्त पे हम भी चलेंगे चाल। राती बसाते वक्त पे हम भी चलेंगे चाल। लेकिन हमारे हाथ में मोहरा कोई तो हो। लेकिन हमारे हाथ में मोहरा कोई तो हो। आज की महफिल जनाब रोड सदा है कि रेगुलर आएगा। आपसे कोई रिक्वेस्ट रहेगी हमारी। मौका आप थोड़े दिखा रहे